अस्सलाम वालेकुम। शराय दस्तूर से मैं हूं अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी और आप हैं AQS के साथ। मेरे साथ जहां ज़ेब बाज़ी और जनाब इमरान वसीम। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक बड़ा अहम मुकदमा था और वो मुकदमा किसी शख्सियत की वजह से नहीं, एक कानूनी नुक्ते की वजह से अहम है। और बेंच था जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी पर। मुकदमा क्या था? मुकदमा ये था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज़ शरीफ ने एक रेफरेंस जो है वो स्पीकर को भिजवाया था, और वो रेफरेंस ये था कि आदिल बाज़ी जो उनके मुताबिक मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन कर चुके थे, उन्होंने पार्टी हिदायत के बरअक्स आइनी तरमीम के अंदर वोट नहीं दिया, जिसकी बुनियाद पर उनके ख़िलाफ़ 63A के तहत, क्योंकि ये पार्टी हेड ही को इख्तियार हासिल है कि वो किसी रुकन को जो है, अपने पार्टी रुकन को, उसको नोटिस भिजवाता है। उसका जवाब अगर सेटिस्फैक्ट्री ना हो तो फिर वो ये कहता है कि ये डिफेक्शन हुई है 63A के नीचे, तो वो स्पीकर को मामला भिजवाता है और फिर स्पीकर उसका जायज़ा लेने के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये मामला भिजवाता है कि इलेक्शन कमीशन फ़ैसला करे। तो इलेक्शन कमीशन ने आदिल बाज़ई को डी नोटिफाई कर दिया था रुकन कौमी असम्बली से। उन्होंने अपना ये फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया और सुप्रीम कोर्ट में इसकी 2 समातें हुई हैं और उन 2 समातों के अंदर बहुत सारी चीज़ें सामने आई। आज उसी पर बात करते हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने उनका नोटिफिकेशन जो उनकी रुकने जो ख़त्म की थी इलेक्शन कमीशन ने डिफेक्शन की वजह से, उसको सेट असाइड कर दिया है, बहाल कर दिया है। तो आदिल बाज़ई बहाल हो चुके हैं। इमरान वसीम से पूछें और फिर आपके पास इमरान, किन बुनियाद पे या किस नुक्ते के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने आदिल बाज़ई की रुकनियत बहाल कर दी? बहुत शुक्रिया कयूम भाई। इसमें जो चीज़ सामने आई है ना अदालत की तरफ से, वो ये है कि इलेक्शन कमीशन ने प्रॉपर इंक्वायरी नहीं की। क्या इलेक्शन कमीशन जो 2 एफिडेविट सामने आए थे, एक नून लीग में उनकी शमूलियत का था और दूसरा एफिडेविट था सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत का। जो नून लीग में शमूलियत का एफिडेविट है आदिल बाज़ई का, वो 16 फरवरी का है 2024 का, और जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में आदिल बाज़ई का नोटिफिकेशन है वो 20 फरवरी 2024 का है। अब अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन को देखें तो कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक 3 दिन के अंदर जो भी जीतने वाला रुकन होता है, आज़ाद रुकन होता है, वो अगर कौमी असम्बली का है या सूबाई असम्बली का है, तो कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक उस आज़ाद कैंडिडेट ने अगर तो आज़ाद रहना है तो वो आज़ाद रह सकता है, लेकिन अगर किसी सियासी जमात में जाना है तो 3 दिन उसके पास है। 3 दिन में वो किसी भी जमात में शमूलियत अख्तियार कर सकता है। अदालत ने इस नुक्ते के ऊपर उनको आज बहाल किया है कि जो एफिडेविट का मामला है कि कौन सा सही है, नून लीग वाला ठीक है या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाला ठीक है, इसकी तो इंक्वायरी नीचे सिविल कोर्ट में पेंडिंग है। तो इलेक्शन कमीशन इसका कैसे फ़ैसला कर सकता था? इस बुनियाद के ऊपर जो है वो इलेक्शन कमीशन का डी सीटिंग का जो फ़ैसला था आदिल बाज़ई का, उसको ख़त्म करके कलअदम करार दे के आज आदिल बाज़ई को जो है रुकन कौमी असम्बली की हैसियत से जो है वो बहाल कर दिया गया है। लेकिन जिस तरीके से आज की अदालती कार्रवाई हुई है और अदालती कार्रवाई के बाद जो फ़ैसला सामने आया है, क़य्यूम सिद्दीकी साहब माज़रत के साथ इस फ़ैसले पर बहुत सवालात भी जो है वो आप उठा सकते हैं। अब चूँकि फ़ैसला आ चुका है, फ़ैसले के ऊपर आप फेयर कमेंट कर सकते हैं। सवाल ये है कि आदिल बाज़ई का ये कहना कि वो नून लीग में कभी उन्होंने शमूलियत अख्तियार नहीं की थी, अगर उनकी इस बात को मानना है तो हमें फैक्ट्स भी साथ साथ देखने होंगे उनकी इसी दलील के साथ। क्योंकि अगर हम फैक्ट्स को देखें तो वो उनका जो कामयाबी का नोटिफिकेशन है आदिल बाज़ई का माफ़ी चाहता हूँ, वो 15 फरवरी 2024 का है और नून लीग में शमूलियत का जो एफिडेविट है वो 16 फरवरी का है। यानी एक दिन पहले उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन आता है और फिर वो 3 दिन वाली जो पाबंदी है उसी के अंदर नून लीग का जो एफिडेविट आ जाता है कि आदिल बाज़ई ने जो है वो मुस्लिम लीग नवाज़ में शमूलियत अख्तियार कर ली है। तो अगर वो नून लीग में शामिल नहीं हुए थे तो फिर 3 दिन तो गुजर जाते हैं 15 फरवरी के नोटिफिकेशन के बाद, फिर वो 20 फरवरी को कैसे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत अख्तियार कर सकते हैं? ये बड़ा अहम सवाल है और ये सवाल आज की कार्रवाई में जस्टिस मंसूर शाह साहब ने पूछा भी
کہ جب آپ کا نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا تھا اور 3 دن کا آپ کے پاس آئینی طور پہ وقت موجود تھا، تو پھر تاخیر سے آپ سنی اتحاد کونسل میں آپ نے کیوں شمولیت اختیار کی؟ یہ سوال پوچھ کے اس سوال کا جواب لینے کے بجائے بظاہر جو میری اپنی اسیسمنٹ ہے یا میرا انالیسز ہے، وہ جسٹس منصور ارشاد صاحب اپنے ہی سوال کو جو ہے وہ گول کر گئے، کیونکہ 3 دن کے اس اندر کی گول کرنے کی کچھ وجہ ہوگی نا بھائی. دیکھیں مخصوص نشستوں کے اندر وہ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ آئین 3 دن کہتا ہے آپ کو اور سپریم کورٹ نے 15 دن دیے، ٹھیک ہے، کہ پارٹی ہیڈ سرٹیفکیٹ اور یہ الیکشن جمع کروائیں اور پھر اس کے لیے، تو اس لیے خاموش ہو گئے ہوں گے نا. کیا خیال ہے؟ دیکھیں اب وہ خاموش کس بات پہ ہوئے ہیں، کانسٹیٹیوشن تو ابھی بھی 3 دن کی جو ہے وہ بات کرتا ہے، لیکن چاہے مخصوص عدالتی نشستوں کا فیصلہ 15 دن چاہے کی بات عدالتی کرتا ہے. فیصلہ 15 دن کا ہے، لیکن عدالتی فیصلہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان تو نہیں ہو سکتا. پریویل تو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہی کرے گا کہ 3 دن میں اس نے شمولیت اختیار کرنی تھی. اور پھر ایک اور سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ جو کہا گیا نا کہ یہ جو نون لیگ کا ایفیڈیوٹ ہے اگر یہ جعلی ثابت ہوتا ہے تو نون لیگ کے جو پارٹی ہیڈ ہیں ان کے لیے کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں، انہیں اس کے اوپر نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، یعنی نواز شریف کے خلاف فوجداری کارروائی ہو سکتی ہے جھوٹا بیان حلفی دینے پہ. یہاں پر بھی پھر سوال یہ تو جنم لیتا ہے، کسی نے الزام لگایا کہ یہ جھوٹا بیان حلفی ہے عادل بازئی نے یا کسی اور نے؟ نہیں الزام چلے کہ کوئی لگا بھی لے، لیکن بعض یہاں پہ جو سوال پیدا ہوگا کہ کیا اس ایک ووٹ کی وجہ سے، عادل بازئی کے اس ایک ووٹ کی وجہ سے کیا نون لیگ کی حکومت نہیں بن رہی تھی؟ کیا نون لیگ کا وزیر اعظم نہیں بن رہا تھا؟ یعنی ایک ووٹ اگر اتنا فیصلہ کن تھا پھر تو آپ جھوٹا بیان حلفی دے سکتے ہیں. جب ایک ووٹ کی کوئی وقت ہی نہیں تھی اتحادی حکومت کی تشکیل میں، اتحادی حکومت کے وزیر اعظم، ایون آئینی ترمیم میں بھی اگر انہوں نے ووٹ نہیں دیا تو تب بھی آئینی ترمیم پاس ہو گئی نا. تب بھی آئینی ترمیم پاس ہو گئی، تو پھر نون لیگ کو اس کا جھوٹا بیان حلفی دینے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا اس سوال کا جائزہ لیا گیا؟ کیوں مطلب آج کافی سخت قسم کے آبزرویشنز تھے الیکشن کمیشن کے حوالے سے. الیکشن کمیشن کا کیا کہنا تھا؟ اور الیکشن کمیشن کی طرف سے کوئی وکیل بھی نہیں آیا، صرف ڈی جی لا آ گئے. تو یہ الیکشن کمیشن نے سیریسلی اس کیس کو لڑا یا نہیں لڑا؟ اور جسٹس منصور علی شاہ کبھی کچھ کہہ رہے تھے کبھی کچھ، مطلب ہے کہ یہ مجھے سمجھ نہیں ہے کہ سول کورٹ کے اندر ہے، ایک سٹے ہوا ہے، فیکچوئل کنٹروورسی یس از دیئر، لیکن وہ بعد کی تاریخیں ہیں، مطلب نومبر میں ان کا ریفرنس آتا ہے اور وہ سٹے بعد میں لے کے آتے ہیں. تو سول کورٹ اور کے حوالے سے کہ جی ساری عدالتوں کو اس طرح سے کسی کو عدالت تو سمجھیں اور یہ کریں اور وہ کریں، بھائی اس طرح کے کیا کیا ریمارکس تھے ان کے؟ صدیقی صاحب میں تو ون لائنر میں اس کو یہ یوں بیان کروں گا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ دکھ اور دارو اور والا حساب. ٹھیک ہے، اب 26ویں ترمیم اگر فل کورٹ کے سامنے اگر نہیں لگ رہی، اگر 26ویں ترمیم کے بعد اب 3 رکنی آئینی بینچ نے آئینی کمیٹی نے ہی یہ طے کرنا ہے کہ وہ کس بینچ میں اور کیسے لگے گی، تو یہ تو پھر کانسٹیٹیوشن ہے نا جی، سیدھی بات ہے. جو آپ نے آغاز میں کہا نا کہ یہ کسی شخصیت کا کیس نہیں تھا بلکہ ایک کوشچن آف لا تھا، تو لیکن اس 3 رکنی ریگولر بینچ نے شخصیت کو ڈسکس کیا ہے اور ایک دفعہ نہیں بار بار کہا ہے کہ اس کے اثرات جو ہیں وہ پارٹی ہیڈ تک بھی جا سکتے ہیں، اور پھر یہ بھی کہا کہ کسی کو تو انڈیپینڈنٹ رہنے دیں. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ وہی وجہ ہے جو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کی جو صورتحال پیدا ہوئی ہے. یہ کوئی بھی کیس ہے، آپ صرف اس کیس کی حد تک اس کیس کو ڈیسائیڈ کریں. ٹھیک ہے، اگر نہیں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کیا آہوزاریاں ہیں؟ جی بالکل آہوزاریاں ہیں. اس کی وجہ سر یہ ہے کہ اگر یہ کوسچن کورٹ نے ڈسکس کرنا ہے سپریم کورٹ نے، لیکن اس کے بعد یہ دیکھیں نا بینچ تو اب خود ان پاس نہیں لگا تھا، تو رجسٹرار آفس نے یہ مقدمہ ان کے پاس لگایا نا اور ریگولر بینچ میں لگایا. یہ تو خیر مجھے نہیں پتا. اب رجسٹرار آفس کی آپ نے بات کر دی تو یہاں پہ کچھ عجیب سی صورتحال جیسے اندر کہیں پہ چل رہی ہیں، باہر بھی کچھ عجیب و غریب قسم کے واقعات رونما ہو رہے ہیں. وہ ایک پولیس والا اچانک آ کے کہتا ہے کہ جی یہ فلاں کا آرڈر آ گیا ہے کہ آپ یہاں نہیں کھڑے ہو سکتے ہیں. کبھی کوئی ایس پی کوئی بات کر لیتا ہے، کبھی کہا جاتا ہے جی کہ رجسٹرار آفس کی طرف سے کوئی آرڈر آ گیا ہے، رجسٹرار صاحب خود سے جناب وہ اجلاس بلا رہے ہیں. یہ سیڑھیوں سے پیچھے چلے جائیں آپ، یا کیا کوئی ایس آر او یا کوئی نیا نوٹیفیکیشن میرے خیال میں آ گیا کہ سیڑھیوں سے ادھر جو ہے وہ آپ نہیں بیٹھ سکتے یا ریکارڈنگ نہیں کر سکتے. تو بہرحال یہ اس طرح کی چیزیں تو چل رہی ہیں. رجسٹرار آفس کا تو مجھے نہیں پتہ، لیکن اس کیس میں مجھے بالکل واضح طور پہ فیل ہوا ہے کہ بہت جلد بازی کا مظاہرہ کیا گیا ہے. اب
جلد بازی کا مظاہرہ ایسے کیا گیا کہ حارث عظمت صاحب وکیل تھے پارٹی سربراہ کی یعنی نواز شریف کے. انہوں نے یہ کہا کہ یہ فرسٹ ہیئرنگ ہے کیونکہ نوٹس کے بعد آج پہلی سماعت تھی. تو انہوں نے کہا کہ میں ریٹرن جو ہے اپنے معروضات یا سیناپسس جمع کروانا چاہتا ہوں. تو جسٹس منصور صاحب نے کہا نہیں وہ ٹھیک ہے، بس ہم نے آپ کی بات سمجھ لی ہے، آپ جو ہے نا کیس چلائیں. پھر اس کے بعد عام طور کے اوپر 11 بجے جب بریک ہوتی ہے عدالت کی تو کورٹ کے جو عملہ ہے وہ آتا ہے، کنڈی کھلتا ہے. ویسے بھی وہ نوٹس پیریڈ تو 7 days نہیں ہوتا کم از کم. تو یہ کب انہوں نے نوٹس کیا تھا؟ 3 دن پہلے، منڈے کو لگی تھی میرا خیال. منڈے کو ہوا تھا اور آج جمعرات کو دوبارہ جو ہے وہ اس کی ہیئرنگ ہوئی. تو بہرحال جب وہ عملہ آیا وہ کنڈی کھول رہا تھا. سپریم کورٹ ہے نوٹس ویو آف بھی کر سکتی ہے. ایسے ہی ہے. تو جسٹس عائشہ صاحبہ نے فوری طور پہ ان کو کہا کہ آپ بند رہنے دے دروازہ، کیوں کنڈی کھول رہے ہیں؟ کیا ہوا؟ جب 11 بجے بریک ہو رہی تھی نا، ہوتا ہے نا کہ 11 سے 11:30 بجے بریک ہوتی ہے. تو اس پہ وہ جو کورٹ عملہ ہے ایلمن جو ہے وہ جا کے اور پھر دروازہ کھولتے ہیں. پھر وہ ججز اٹھ کے جاتے ہیں، 11:30 بجے واپس آ جاتے ہیں. تو جب وہ انہوں نے دیکھا بیچاروں نے کہ 11 ہو گئے ہیں، وہ روٹین ورک ہوتا ہے ان کا کہ بھائی 11 ہو گئے. تو وہ گئے، انہوں نے کہا کہ چلو ہم دروازہ کھولتے ہیں تاکہ جج صاحب آئیں گے، پھر ہو سکتا ہے 11:30 بجے دوبارہ بھی ہیئرنگ چلے. تو اس پہ انہوں نے کہا جی کہ مطلب جسٹس عائشہ ملک نے ایلمن کو جھاڑ دیا. مطلب یہی کہا انہوں نے کہ بھائی آپ کیوں دروازہ کھول رہے ہیں، اب اس کو بند رہنے دیں. دوسری اہم بات، ابھی ہم کیس سن رہے ہیں. جی. اچھا جی. پھر اس کے بعد دروازہ کھلنے والا تھا نا، فیصلے کا دروازہ کھلنا تھا نا، اس لیے اچھا جلدی تھی. اچھا پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل کوئی بھی نہیں تھا جی کورٹ میں. تو ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا کھڑے ہوئے، وہ کورٹ میں موجود تھے. انہوں نے کہا جی کہ وہ آئینی بینچ میں ہیں. ان کو نوٹس ہوا تھا اٹارنی جنرل آفس کو؟ نہیں، نوٹس تو اس میں رسپونڈنٹس کو ہی تھا، اس میں پارٹی ہیڈ کو تھا، الیکشن کمیشن کو تھا. تو جسٹس منصور صاحب نے جب یہ پوچھا تو ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا نے کہا جی کہ وہ آئینی بینچ میں ہیں. تو جسٹس منصور صاحب نے کہا کہ کوئی ایک قدر ادھر بھی بھیج دیا کریں جی. تو پھر اس پہ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ اگر کوئی ایکسٹرا ہے، کوئی فالتو ہیں اگر 2-3 تو ان میں سے کوئی ایک ادھر بھی بھجوا دیا کریں. تو بڑی مطلب ہے کہ ان کی جسٹس عائشہ اور جسٹس منصور علی شاہ. اچھا 2 caps کی کیا بات ہوئی؟ میں ایک قصہ سنا دوں پھر اس کے بعد آپ کیجیے گا. آپ کو پتہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی کے بھی انچارج ہیں. اور جسٹس عائشہ ملک جو ہیں وہ ریسنٹلی انہوں نے 3 غیر ملکی دورے کیے ہیں ادھر سے کیلکوا کے. باکو کا تو مجھے پتہ ہے، وہ وہاں گئی تھی. اور 2 کون سے اور بھی ہیں، چھوڑ دیں. کیلوا کے کیا مطلب ہے کہ وہ ان کی نظر کرم ہے جسٹس عائشہ کو بیرون ملک دوروں پہ بھیجنے کے حوالے سے. مطلب ان کو اور کوئی شاید جج نظر نہیں آتا ہوگا. ہاں تو آپ نے مجھے بات بلا دی، ایسی بات آپ نے کر دی ہے نا کیا کہلوا کے. نہیں وہ آپ 2 caps والی بات ہے. آپ کے اسی دورے کی بات سے مجھے یاد آیا کہ اسی ایک آئینی بینچ میں مسرت ہلالی صاحبہ بھی ہیں، وہ بھی خاتون جج ہیں. انہوں نے بھی کسی کیس کی پروسیڈنگ کے دوران یہ ریمارکس دیے تھے. سامنے نہ جانے کون ٹھہرا تھا، وہ بھی شاید اٹارنی جنرل صاحب ٹھہرے تھے، وہ بھی شاید اسی کانفرنس میں شرکت کرنے کے لیے گئے تھے، یا عدالت میں بات ہو رہی تھی کہ وہ وہاں پہ شرکت کرنے کے لیے گئے تھے. تو وہ اس پہ پھر مسرت ہلالی صاحب نے کہا کہ یہ تمام کانفرنسز جو ہیں یہ باہر ہی ہوتی ہیں، کوئی اپنے ملک میں بھی کرا لیں کلائمیٹ چینج کی کانفرنس، سارے باہر ہو جاتی ہیں، سارے اس میں چلے جاتے ہیں، کوئی پاکستان میں بھی کروا لیں. پاکستان اس موسمیاتی تبدیلیوں سے مطلب ایک ان ممالک میں شامل ہے جو سب سے زیادہ متاثرہ ہے، تو یہاں پر بھی کانفرنس کرائیں. یہ باہر ہو جاتی ہیں، پاکستان میں کیوں نہیں ہوتی؟ تو وہ 2 caps والی بات یہ 2 caps والی کیا بات کی تھی جیسے منصور علی شاہ صاحب؟ اچھا صاحب نے کہا کہ مائی لیڈی جج ہیو 2 caps. اچھا انہوں نے کہا کہ ایک یہ آئینی بینچ میں بھی ہیں اور پھر یہاں پہ ریگولر بینچ میں بھی ہیں. تو پھر اس پہ عائشہ ملک صاحبہ نے فوری رسپونڈ کیا. انہوں نے کہا کہ وہ جو میرا 2nd cap ہے یا جو میرا دوسرا عہدہ ہے اس کو فی الوقت جو ہے میں نے پارک کیا ہوا ہے. یہ آبزرویشن بھی تھی. ڈی جی لا پارک کیا گیا. یہ ریگولر بینچ ہے، آپ ریگولر بینچ میں بیٹھیں گے اور آئینی بینچ میں جائیں گے تو آپ کی ڈیوٹیز وہ ہو جائیں گی. تو مطلب ہے کہ ٹچ کریاں جوتا مارن ڈے سن. یہ جھکتے ہیں بیسیکلی. اب یہ حال ہی میں فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی میں ایک کانفرنس ہوئی تھی چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے. تو اس میں بھی انہوں نے کہا جی میں تو آئینی بینچ میں بھی نہیں ہوں. پتہ نہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں شاید کہ آئینی بینچ میں شامل کرو یا بتا رہے ہیں کہ نہیں ترمیم کے اگینسٹ لگاؤ آئینی بینچ میں. اچھا اس میں چلیں کیس پہ دوبارہ صدیقی صاحب واپس آ جاتے ہیں. دیکھیں اگر یہاں پہ 2 متنازع بیان حلفی تھے اور وہ بیان حلفی جو ہے وہ کسی نیچے لوور فورم کے اوپر چیلنج کیے گئے تھے، تو آپ نے
जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, जो फैक्ट्स हैं, उसकी बुनियाद के ऊपर आपने फैसला करना होता है ना। आप एडजन कर देते कि उनका फैसला आने दें, फिर फैसला देख लेंगे। यही बात मैं करने जा रहा था कि अगर कोई ऐसा था कि वहाँ पे सिविल कोर्ट का फैसला पहले होना चाहिए, तो आप सिविल कोर्ट को डायरेक्शन करते कि आप 1 माह के अंदर, 2 माह के अंदर इस एफिडेविट का फैसला कर दे, ताकि अदालत जो है इसके ऊपर अपना फैसला जब नहीं तो अगर सिविल कोर्ट ने जो है वो फैसला दे दिया कि जनाब ये जो बयान अल्फी जो ये क्लेम करें वो गलत है, फिर क्या होगा? यही तो बात है ना, यही तो सवाल एक और भी उठ रहा है कि अगर नवाज शरीफ वाला बयान अल्फी, नून लीग वाला बयान अल्फी अगर दुरुस्त साबित हो जाता है, तो आज जो यहाँ पे फैसला हुआ है आदिल बज़ई को बहाल करने का, ये फैसला फिर कहाँ पे स्टैंड करेगा? क्या फिर नून लीग जो है एक नया रेफरेंस जो है आदिल बज़ई के खिलाफ जो है इलेक्शन कमीशन में भेजेगी? इस सारी बहस के साथ साथ सदीकी साहब इस बात को भी डिस्कस कर लें, क्या ये नहीं देखना चाहिए था कि जब ये रेफरेंस, पहले तो 2 रेफरेंस आए हैं आदिल बज़ई के खिलाफ, एक रेफरेंस है कि उसने बजट में वोट नहीं किया, बजट में भी पार्टी डायरेक्शन के ऊपर आपको वोट करना लाजमी है, आईनी तरमीम में भी आपको पार्लिमानी पार्टी की डायरेक्शन पर वोट करना लाजमी है। दोनों इवेंट्स के ऊपर आदिल बज़ई ने वोट नहीं किया तो डिफेक्शन क्लॉज लगनी है। लेकिन जब ये रेफरेंस 2 आदिल बज़ई के खिलाफ आते हैं, उसके बाद फिर इनका ये आफ्टर थॉट है कि अपने बयान हल्फी को जाके ये लोअर कोर्ट्स में नीचे चैलेंज कर देते हैं सिविल कोर्ट में। एक और बात भी है कि कौमी असम्बली की जो लिस्ट MNAs की लिस्ट है उसमें ये 9 महीने तक रहे हैं PMLN के, और वो जो एफिडेविट है वो भी उसके ऊपर रहा है, तो इस दौरान में तो कभी किसी ने उसको कंट्रोवर्ट नहीं किया। ये बात तो हम पहले भी कर चुके हैं। हाँ। लेकिन बात यह है कि चलें अगर 2 एफिडेविट आ गए हैं, जब आप मुख्तलिफ हक़ाइक़ को सामने रखेंगे, हाँ जी ये आदिल बज़ई साहब हैं, इसका ये एफिडेविट आया है, ये नून लीग का है, ये SIC में है, ये तो 3 दिन के बाद SIC में जा रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन इसकी इजाज़त ही नहीं देता, नून लीग वाला कॉन्स्टिट्यूशन के 3 दिन के अंदर है, तो कौन सा वैलिड होगा जी? 3 दिन वाला नून लीग वाला होगा। फिर एक और सवाल भी होगा, भाई चलिए अगर 2 बयान हल्फी आ गए हैं, अगर दोनों इनवैलिड है तो फिर वो इंडिपेंडेंट है, तब भी वो नहीं बनते। वो इंडिपेंडेंट तो कह नहीं रहे ना, वो तो अपने आप को इंडिपेंडेंट कह नहीं रहे। तो क्या उनका मौक़िफ़ क्या है? देखिए सर, अगली जो दलील आती है ना, जो आपने परखना है, हक़ाइक़ को परख के आपने फैसला करना है। एक तो एफिडेविट को आपने देखना है भी कौन सा एफिडेविट जो है वो आपके नोटिफिकेशन के 3 दिन के अंदर है, एक आपने ये देखना है। दूसरा आपने देखना है कि एक रेफरेंस आया है, सर पीछे हो जाए ना, प्रोग्राम हो रहा है, उनका जो है वो रेफरेंस आया है आदिल बज़ई के ख़िलाफ़, क्या वो जो एफिडेविट उन्होंने चैलेंज की कर रखा है, क्या वो उस डिस्क्वालिफिकेशन के रेफरेंस के पहले उन्होंने सिविल कोर्ट में चैलेंज किया है, ये बाद में किया है? बाद में किया है तो उनका आफ्टर थॉट्स है। उस इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई को, उस डिफेक्शन के रेफरेंस को सबोताज करने के लिए अटैम्प्ट है, तो उसके ऊपर भी आप फैसला कर सकते हैं कि ये पहले कहाँ पे थे 9 महीने तक जो आपने सवाल किया, तो इससे भी आप इसका फैसला कर सकते हैं। लेकिन इन तमाम सवालों को केटर नहीं किया गया इसमें। देखते हैं अभी डिटेल रीजनिंग आएगी तो उसमें क्या करते हैं। वैसे तो उन्होंने मखसूस नशिस्तों के केस के अंदर आप ये देखें कि वो फैसला जो पेशावर हाई कोर्ट का था, वो सॉरी पार्टी इलेक्शन, पार्टी चेयरमैन इंतखाबात वाला जो सा था, उसमें सुप्रीम कोर्ट उस फैसले को कलअदम करार दे चुकी थी, और उन्होंने कहा कि उस दौर में हाई कोर्ट ने एक स्टे दिया हुआ था, और उस स्टे के दौरान पार्टी चेयरमैन जो है बैरिस्टर गौहर थे डिफेक्टो, और डिफेक्टो डॉक्ट्रिन के तहत। लेकिन यहाँ पे ये चीज़ नज़र नहीं आई है। सर उसकी वजह है ना, हाँ, उसकी वजह वो ये थे है PTI से। सर नहीं ये भी है, और इससे भी बड़ी वजह है, वो ये है कि जब आप किसी मुजवज़ा आइनी तरमीम को सामने रख कर मखसूस नशिस्तों का केस सुनेंगे तो फिर फ़ैसला वही आएगा जो इन्होंने दिया, और जब आप 26वीं तरमीम से मुतासिर होकर जब कोई आप केस सुनेंगे तो फिर उसका रिज़ल्ट भी कुछ ऐसा ही निकलेगा। मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि आइनी तरमीम से बचने के लिए मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला आया, लेकिन आइनी तरमीम फिर भी हो गई, और उसके असरात भी आ गए। अभी तक इसीलिए आंदली मिलकर करें आहो जारियाँ, तू पुकार हाय गुल हैं। तो मैं इस पे एक अदालती कार्रवाई के दौरान, अदालती कार्रवाई से पहले और इस फैसले के बाद भी लोग बात कर रहे थे कि जो मखसूस नशिस्तों का जो फैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ, तो कहीं उसका गुस्सा ना निकल जाए इस फैसले पे। वो पहले भी कहा पिछली नहीं, लेकिन एक बड़ी गुस्सा निकला एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये थी कि ना रिमार्क्स आए हैं, इंटरेस्टिंग रिमार्क्स आए हैं कि इलेक्शन कमीशन किसी की बात नहीं मान रहा, ना अदालतों की, ना सिविल कोर्ट्स की, ना मजिस्ट्रेट की, अपनी मर्जी किए जा रहा है। तो वो कहीं ना कहीं गुस्सा था कि इलेक्शन कमीशन ने मखसूस नशिस्तों के वाले फैसले पर अमल नहीं किया। एक चीज़ हो गई, एक चीज़ बड़ी दिलचस्प हुई है, वो कि मंसूर शाह साहब ने मान लिया कि आइन में 3 दिन के अंदर ही कोई इंडिपेंडेंट ज्वाइन कर सकता है किसी को।
कर सकता है, और फिर हम 187 के तहत जिसको चाहें घड़ी पुट्ठी करें या सीधी करें। 15 दिन भी दे सकते हैं। आप नहीं तो देखिए, यहाँ पे- बाजवा साहब को 6 महीने दिए थे एक्सटेंशन के लिए, कानून साजी के लिए। क्या बात कर रहे हैं यार आप। सर यहाँ पे इदारों को ख़ुद मुख्तार होने के हवाले से ना बड़ी बातें की जाती हैं, लेकिन जब इलेक्शन कमीशन जो है, जब कोई इलेक्शन होता है और एक पॉलिटिकल पार्टी हारती है, मैं पीटीआई की बात कर रहा हूँ, तो सबसे पहला हदफ उसका इलेक्शन कमीशन होता है, ठीक है, कि आपने ये कर दिया, आपने वो कर दिया। जब सुप्रीम कोर्ट में कोई मामला होता है, वहाँ पे भी झाड़ जो है वो इलेक्शन कमीशन को ही पिलाई जाती है कि आपने ये कर दिया, आप सबसे ऊपर हैं, आप किसी को नहीं मान रहे, किसी को तो आज़ाद रहने दें, किसी को तो खुद मुख्तार रहने दें। तो भाई आप जब ये किसने कहा? सर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने कहा कि आप सबसे ऊपर हैं, आप किसी को भी नहीं मान रहे। तो जब आप इस तरह की इलेक्शन कमीशन को जी तो डांट डपट की। जी तो जब इस तरह की ऑब्जर्वेशन सुप्रीम कोर्ट से आएंगी, सड़कों के ऊपर सियासतदान जो है वो एक आईनी इदारे के ऊपर ये बात करेंगे, तो फिर आप उधर से आज़ादी भी ढूंढ रहे हैं, कम से कम कोई साथ तो खड़ा होना जी आइन के लिए। चलें, बहुत शुक्रिया। तो जनाब आदिल बाज़ई का केस 63A के पार्टी हेड के इख्तियारात के हवाले से ज़ाहिर है ये एक अहम है, और किसी रुकन असम्बली को डिसीट करने के हवाले से भी, लेकिन इसका एक नया रुख आ गया है कि वो बयान हल्फी आया दुरुस्त है या नहीं है, PMLN को ज्वाइन करने का या SIC को ज्वाइन करने का। तो इस पे हारिस अजमत साहब ने आर्टिकल 63A का जो काजी फ़ायद ईसा साहब का फ़ैसला है उसका भी हवाला दिया और कहा कि उसमें एडजुडिकेशन के हवाले से इलेक्शन कमीशन लेकिन वो सुना है कि उस पर उन्होंने कहा कि नहीं जनाब ये एडजुडिकेटर तो कहा है लेकिन उसके पावर्स और उसको नहीं किया। तो इसका मतलब है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात के हवाले से शाह जी कुछ लिखेंगे, हैं कुछ लिखेंगे। वो ज़ाहिर बात है मखसूस नशिस्तों का भी मसला है ना। पिछली हेयरिंग पे कहा था इन्होंने, सर पिछली हेयरिंग पे कहा था इन्होंने कि जी वो मखसूस नशिस्तों के फैसले पे अमल दरामद हो गया। नहीं अपना बात यह है जानजेब साहब, जैसे आप कह रहे हैं ना कि वो इलेक्शन कमीशन के अख्तियारात के हवाले से इस फैसले में लिखेंगे, क्या ये बेंच ऐसी इलेक्शन कमीशन आईनी इदारा है, उसके आईनी अख्तियारात के हवाले से इंटरप्रिटेशन कर सकता है 26वीं आईनी तरमीम के बाद? कर सकता है? नहीं कर सकता। सर सुने ना, वो बेंच जो पहले मखसूस नशिस्तों के बारे में पूछ सकता है इस आदिल बाज़ई वाले केस में कि जी दसो जी मखसूस नशिस्तों के ऊपर इम्प्लीमेंट हुआ है नहीं हुआ, और फिर मतलब है कि आइन इंटरप्रिटेशन करते हैं 26वीं आईनी तरमीम की दरखास्तें क्यों नहीं लग रही हैं? मजे की बात PTI ने तो चैलेंज ही नहीं की था। अच्छा नहीं, अगर इसमें इंटरप्रिटेशन हो जाती है और रिव्यू आ जाता है तो फिर तो वो आईनी बेंच में जाएगा उस रिव्यू का जायज़ा लेने के लिए, तो फिर आईनी बेंच ही बैठा है ना, वही जायज़ा लेगा। फिर तो फिर ये होगा कि रेगुलर बेंच ने अपनी जुरिस्डिक्शन को एक्सटेंड किया है, फिर एक और नया जो है मामला मसला पैदा हो जाएगा। अच्छे कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे पार्टी इलेक्शन PTI का मखसूस नशिस्तों के केस में चैलेंज नहीं था, इन्होंने डिफेक्टो चेयरमैन भी कर दिया। इलेक्शन एक्ट सेकंड अमेंडमेंट चैलेंज नहीं थी, यानी वो उस वक्त कोर्ट के सामने नहीं थी। सेकंड क्लैरिफिकेशन में इन्होंने कह दिया जी कि वो हमारे फैसले के ऊपर इसका इतलाक ही नहीं हो सकता। तो यहाँ पे और जिस तरह से वो 9 मई वाला जो है उस पर जो आर्मी एक्ट की वारिस है उनको चैलेंज ही नहीं किया गया था। तो मुझे लगता है वो सरदार जी के थर्मस वाला एक और कोई थर्मस ना आ जाए। ये शरारती आदमी। शराय दस्तूर से अब्दुल कयूम सिद्दीकी को AQS लाइव से इजाज़त दीजिए। फीडबैक कमेंट्स की सूरत में ज़रूर दीजिएगा।